बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, स्पेशल डे है। स्पेशल डे सबसे पहले इसलिए कि आज बानी पाकिस्तान का कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 148वां यौम पैदाइश है। नो डाउट आज पाकिस्तान जिसमें हम आज़ाद फ़िज़ाओं में सांस ले रहे हैं, तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कितनी काविशें इसमें थीं, तो इससे तो बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता। तो इंशाल्लाह हमने 11 बजे इन डिटेल डिस्कस करना है बानिया पाकिस्तान के बारे में और कुछ पाकिस्तान हासिल करने में जो उनकी काविशें रहीं, कुछ वो लम्हात जो कि सर फहरिस्त थे, इंशाल्लाह 11:05 पर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ 25 दिसंबर मसीही बिरादरी आज जो है वो अपना त्यौहार मना रही है। गिरजाघरों में इस वक्त खुसूसी इबादत का एहतमाम किया जा रहा है और जितने भी हम देख रहे हैं हमारे मसीही बहन भाई हैं अपने घरों में ख़ास तौर पर तकारीब का इनेकाद कर रहे हैं। खुशियों का समा है और इन खुशियों में नो डाउट हम अपने मसीही बहन भाइयों के साथ हैं। जहाँ पर इबादत का एहतमाम किया जा रहा है, वहीं पर क्रिसमस मनाने के लिए हम देख रहे हैं बड़े खूबसूरत ड्रेसेस में जो हैं वो सब लोग तैयार भी नज़र आ रहे हैं और मज़े मज़े के पकवान भी अपने घरों में बना रहे हैं। तो तमाम मसीही बहन भाइयों को जो है उनका दिन भी मुबारक हम कहना चाहेंगे। जैसे जैसे मुख्तलिफ चर्च में तकरीबात होंगी दुआया, हम वो भी आपको दिखाते चले जाएंगे। और साथ ही साथ आज नवाज शरीफ साहब का भी सालगिरह का दिन है जी। तो जितने लीगी हम देख रहे हैं कारकुन हैं, रहनुमा हैं, तो वो भी नेकायद का जो आज का स्पेशल डे है वो मना रहे हैं। अच्छा जी, हम सबसे पहले आ जाते हैं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के यौम पैदाइश के हवाले से, कुछ मसीही बरादरी के त्यौहार के हवाले से एक एक कमेंट ले लेते हैं। हमारे सीनियर रिपोर्टर राउत दिलशाद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राउत साहब। वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया जी। एक ऐसी शख्सियत के मुतालिक बात करने का मौका आज मिल रहा है कि जिनकी बदौलत ज़ाहिर है जिनकी काविशों से और जिनकी सियासी बसीरत, जिनके सियासी फ़हम व फ़रासत और उनकी मुदब्बराना क़यादत की वजह से आज एक हकीकी जिन्होंने हमें हकीकी आज़ादी दिलाई। और उस वक्त की अगर आप देखें, क्योंकि दुनिया बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो चुकी हुई है, बदल चुकी हुई है और अगर कंपेयर करें उस दौर से तो कितना मुश्किल था सोबतों को बर्दाश्त करना। और फिर एक तवील जो जहद थी, जो उनका जो सियासी सफ़र है वो तो 1906 के बाद शुरू होता है, कांग्रेस से उनका आगाज़ है। उसके बाद 1913 में गालिबन उन्होंने मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार की और उसके बाद से फिर मुसलसल जहद का ये सिलसिला जारी रहता है। और फिर 1947 में अनाउंस होता है कि हम पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है और मार्ज़ वजूद में आ चुका है। तो बिलाशुबा बाबाए कौम ऐसे ही नहीं उनको कहा जाता। और उनके हवाले से बहुत सारे वाक़यात जो है वो उनसे जुड़े हैं, उनकी तकारीर के हवाले से, उनकी जो एक डेमोक्रेसी की एक अप्रोच थी उस हवाले से। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमने उनके जो अफ़कार थे उनको तकारीर की हद तक तो ज़रूर रखा, अब स्पीचेस की हद तक ज़रूर रखा। सियासी जमातों ने उनके अफ़कार को, उनकी तस्वीर को, हर सियासी जमात ने, पाकिस्तान था ना उसका नक्शा टाइम टू टाइम, हर जमात ने उनकी बाबाए कौम की जो तस्वीर थी वो अवेज़ा की। हर सरकारी दफ्तर में कायद-ए-आज़म की फ़ोटो आपको नज़र आती है, हर नोट के ऊपर आपको कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर नज़र आती है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज भी जबकि हम 75 साल बाद को आज़ाद हुए हमें हो गए, लेकिन उसके बावजूद अगर हम बात करें तो सूरत हाल ये है कि कायद और इकबाल के अफकार से आज भी हम, मुझे नहीं लगता कि शायद किताबों की हद तक 10% भी, मुझे नहीं लगता कि अगर 10% भी कर लें तो फिर आपके जो मुल्क के इंतज़ामी, माली और लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है, तफरीक है, नफाकियत बढ़ती चली जा रही है। इससे इन सारी चीज़ों से अगर हम कायद के अफकार पर बात करते तो फिर आपको मॉब लिंचिंग के वाक़यात नज़र ना आते, किस तरह से किसी पर झूठा जो है वो तौहीने रसालत का या तौहीने मज़हब का एक बनाकर और उसके बाद फिर उसके मॉब लिंचिंग के ज़रिए आपने देखा कितने वाक़यात हुए हैं। और फिर हम इन चीज़ों को फॉलो नहीं करना चाहते हैं। हमने एक सियासत का नया तर्ज अपना लिया है, अदम बर्दाश्त जो है वो बढ़ती चली गई, जिसकी वजह से इस सोसाइटी को नुकसान हुआ, रियासत को नुकसान हुआ, वतन अजीज़ को नुकसान ये हुआ। फिर आपने देखा कि ये
जो सियासी नफाक ही था जिसकी वजह से 71 में 16 दिसंबर 1971 में आपका मुल्क दो लख्त हुआ। तो ये मुल्क इसलिए नहीं बनाया गया था कि ये दो लख्त हो और यहाँ के जो लोग हैं वो वहाँ यहाँ की हुकूमतें भीख मांगती फिरें। बिल्कुल ऐसे ही है। तो जहाँ आज हम कायदे आज़म का यौम पैदाइश मना रहे हैं, जगह जगह पर केक कटिंग की तकारीब भी होंगी, वहाँ पर कोशिश सिर्फ ये करें कि कायद के अफकार, उनके पैगामात और उनके जो मैसेज था खास तौर पर मुल्क के हवाले से, मुल्क की तस्वीर लगा के तलवार चलाई जा रही होती है। बस यही चीज़ है ना कि हमें असल मकसद को समझने की एहतराम है, ये एहतराम है उनका। इससे बेहतर है क्रिसमस के हवाले से एक कमेंट चाहिए। देखिए, क्रिसमस एक बड़ा त्यौहार है, पूरी दुनिया में आज मनाया जा रहा है और पाकिस्तान के तकरीबन 2 करोड़ से ज़ायद 2 से 3 करोड़ से ज़ायद आबादी है। तो उसी तरह से लाहौर, अगर हम लाहौर की बात करते हैं तो लाहौर के हमारे बचपन में इस तरह से बहुत बड़े लेवल पे ये तकारीब नहीं होती थी। अब जैसे जैसे लोगों का माइंड जो है वो हम देख रहे हैं टाइम चेंज होता चला जा रहा है, तो उसी तरह से आप अक़लियतों को भी जो है वो उतनी ही स्पेस दी जा रही है। बाबा कौम की जो मैं बात कर रहा था ना, उनके अफकार की, उनकी अक़लियतों के हवाले से बड़ी वाज़ेह स्पीच है, उनके हकूक़ के हवाले से कि आप आज़ाद हैं अपने मस्जिद में जाने के लिए, अपने गिरजाघर में जाने के लिए, अपने मंदिर में जाने के लिए, और आपको मुकम्मल मजहबी आज़ादी है। ये था कायद का पाकिस्तान। और बदकिस्मती से आए रोज़ जब हम वाक़यात सुनते हैं तो फिर अफसोस भी उस पर होता है कि मॉब लिंचिंग की जो मैं बात कर रहा हूँ, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इस तरह के वाक़यात हुए हैं जो मजहबी मुनाफ़रत को फ़रोग़ जिससे मिलता है। तो आज के दिन खुशी का दिन है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब तक हम उनको अपना नबी नहीं मानते तब तक तो ज़ाहिर है हमारा भी ईमान मुकम्मल नहीं होता, हमारे तो ईमान का हिस्सा है। तो फिर क्यों इतनी तफरीक या नफ़रत की जाती है? तो नफ़रतों को मिटाने का दिन है, मोहब्बतों की फ़रोग़ का दिन है। तो त्यौहार जो भी हैं, आप जिस मज़हब के भी त्यौहार अगर आप देखें तो आपको उसमें ज़ाहिर है खुशियाँ नज़र आती हैं, कम्युनिटी खुशियाँ मना रही होती है। तो बजाय इसके कि उसकी खुशियों उनकी खुशियों में शरीक हों, मुख्तलिफ़ तरह की हम देखते हैं कि फिर भी वो सोशल मीडिया पर या मेन स्ट्रीम मीडिया में भी कुछ ना कुछ जो वो इस तरह की चीज़ें आती हैं। इन सब चीज़ों से बालातर होकर अब ये सोचना है कि आप अपने मुल्क को किस तरह से तरक्की की जानिब लेके चल सकते हैं। तो वो मुल्क जो कि वो कायदे आज़म के अफकार के मुताबिक, जहाँ पर हम देखते हैं कि हर किसी को आज़ादी है अपने मुल्क में सांस लेने की, अक़लियतों के हकूक़ जो है वो उनकी तरफ से भी वाज़े किए गए। ये मैं इस पर ज़रूर बात करना चाहूँगा। अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से भी जो स्पीच की मैं बात कर रहा था बाबा कौम की, वो बड़ी वाज़ेह है। तो आज के दिन कम अज़ कम सारी हुकूमतें, जो वफाकी हुकूमत और चारों सूबों की हुकूमतें, कश्मीर और बल्तिस्तान की, जहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी है, उनके हकूक़ के हवाले से उनको कोई कम अज़ कम गिला नहीं होना चाहिए और ये अयादा करना चाहिए कि आइंदा उनसे मुतल्लिक जो बाबा कौम ने या जो बतौर इंसान जो रियासत कर सकती है, अपने बाशिंदों के साथ रियासत उनके साथ उस तरह का सलूक रवा रखे। और बहुत कुछ है, बड़ी कंट्रीब्यूशन है मसीह कम्युनिटी की पाकिस्तान की तख्लीक में, पाकिस्तान की दिफा में बड़ी तख्लीक है, बड़ा बड़ा उनका किरदार है। आपके एजुकेशन के बहुत सारे मिशनरी जो इदारे हैं आज भी वो आपको वन ऑफ द बेस्ट नज़र आते हैं। तो खिराज तहसीन पेश करते हैं हम उनको, उनकी तालीमी और ये जो मुल्क की दिफा के लिए खिदमात हैं, ये बिल्कुल इस पे कोई नहीं। और हुकूमतों को चाहिए कि उनके लिए मज़ीद जो जिस तरह से अभी हाल ही में पंजाब गवर्नमेंट ने ग्रांट अनाउंस की, लेकिन कल तक की रिपोर्ट थी कि वो ग्रांट की डिस्पर्समेंट जो है वो डिले हो रही है। जब पैसे रख दिए गए तो क्यों डिले होनी चाहिए? उनको ये ग्रांट भर वक्त मिलनी चाहिए उनकी खुशियों में। ताकि तो ये भी लिखा है कि सीएम साहिबा कहती हैं कि हमारे दिल के करीब है मसीही अफराद, तो फिर सबसे पहले उनका जो प्राइम राइट है ना वो उन तक पहुंचाना चाहिए। अच्छा जी, हम खबरों की तफसीलात की तरफ आएंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। की पहली खबर और शाहिद सिप्रा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद सिप्रा साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया। हम पहली खबर की तरफ आ रहे हैं। 19 फरवरी से चैंपियंस ट्रॉफी शुरू होने जा रही है, एक्साइटेड हैं फिर आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो कौम को मुबारकबाद देनी चाहिए, और ये वो चैंपियंस ट्रॉफ़ी जिस पर हमारे हमसाया मुल्क ने क्या प्रोपेगेंडा किया, क्या क्या नहीं कहा गया,
اور یہ پورا کریڈٹ جو ہے آج آپ کرکٹرز کو اٹھا لیں، آپ شائقین کرکٹ کو اٹھا لیں، اس میں سب چیزوں کو سائیڈ پہ رکھ کے سیاست کو بالائے طاق رکھتے ہوئے یہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی صاحب کو جاتا ہے کہ انہوں نے کس طرح آئی سی سی کو مجبور کیا، کس طرح بھارت کا جو بورڈ ہے اس کو آئی سی سی کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا. یہ ساری چیزیں 2 مہینے میں قوم نے دیکھا ہے، آپ کے میڈیا چینلز پر بھی موجود ہے اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر بھی چیزیں آئیں. کیا تھا کہ ایک میزبانی آپ کو ملی، اس کو پروپیگنڈا کے ذریعے کبھی کہا گیا کسی ملک میں جا رہی ہے، کبھی کسی ملک میں. بھائی آپ نے نہیں کھیلنے آنا، اگر پاکستان بھارت کا میچ نہیں ہوتا کسی ٹورنامنٹ میں تو وہ پھر ٹورنامنٹ ہی نہیں ہے. یہ بھارت کو بھی پتہ ہے اور باقی ممالک کو بھی پتہ ہے، براڈ کاسٹرز کو بھی پتہ. اب رہی کہ فائنلی جس طرح میں نے پہلے قوم کو مبارکباد دی ہے کہ فائنلی اب شیڈیول اناؤنس ہو گیا ہے. ماہ فروری سے باضابطہ طور پر اس چیمپئنز ٹرافی کے جو میچز ہیں یہاں شروع ہو رہے ہیں. بھارت کے علاوہ آپ کی تمام جو غیر ملکی ٹیمیں ہیں یہاں پر آ رہی ہیں. میں نے لاسٹ ٹائم بھی پروگرام میں بات کیا تھا کہ میزبانی ہمارے پاس ہے، سیکیورٹی ایشوز، ان کی قیام و طعام کے معاملات، اس کے بعد شائقین کرکٹ کی سیکیورٹی کے معاملات، شائقین کی سہولتیں، یہ ساری اس وقت آپ کی گورنمنٹ اور پاکستان کرکٹ بورڈ پر ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ 2 دن پہلے وہ کراچی میں تھے چیئرمین صاحب، انہوں نے وہاں پہ گفتگو کی. لاہور میں 2-3 دن پہلے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ ہم نے اسٹیڈیم جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ بنا دیے ہیں. چیمپئنز ٹرافی نئے اسٹیڈیمز میں بھی ہوگی اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اتنا بڑا ٹورنامنٹ جو پاکستان میں آیا جس کی میزبانی ہمیں میسر ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو خیر و عافیت سے اپنے انجام تک پہنچائے. اب بات آ گئی کہ بھارت کہاں پہ کھیلے گا. بھائی کھیلے جہاں پہ مرضی جا کے ہمارا سبجیکٹ نہیں، ہمیں اس کا سبجیکٹ نہیں ہے. دبئی اس کا اناؤنس کر دیا انہوں نے کہ وہاں پہ جائے گا. لیکن دیکھیں نا اس کا برابری کی سطح پہ جو لفظ بولا گیا تھا کہ برابری کی سطح پہ فیصلہ ہوگا، یہ میں نے تو اپنی زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ اس طرح کبھی نہیں ہوا سنس کہ جب یہ ہماری یہاں پہ ٹیم آئی تھی مہمان، اس پر حملہ ہوا اور اس کے بعد کرکٹ یہاں سے چلی گئی. اور میرے خیال میں راؤ صاحب زیادہ کرکٹ جانتے ہیں. 2007 یا 2008 میں آخری دفعہ انڈیا آئی تھی، اس کے بعد نہیں آئی. 5-6 میں آئی تھی میرے خیال میں 7 یا 8 میں آئی تھی. چلے جہاں پہ بھی تھی. اس کے بعد پھر ہم گئے تھے 7 میں، پھر انہوں نے آنا تھا. یہ ایک میوچل تھا کہ ہر 2 سال بعد جو بائی لیٹرل سیریز ہوا کریں گے. ہم تو یہ پچھلے سال بھی گئے تھے، اس کو وہ ہم نے تو ورلڈ کپ بھی وہاں پہ جا کر کھیلا. ٹھیک ہے وہاں دیکھیں ہماری پاکستانی جو کرکٹرز ہیں، 1 منٹ، پاکستانی جو کرکٹرز ہیں ان کے فین وہاں پہ موجود ہیں. بالکل ہے. اسی طرح انڈین کے جو کرکٹرز ہیں یہاں پہ ان کے فین فالوئنگ آتے تو بہت ویلکمنگ. تو یہ باہمی طور پر ان کو بھی چاہیے تھا کہ وہ سیاست کو پس پشت رکھتے اور کھیل کو کھیل سمجھ کر یہاں پر آتے، یہاں پر کھیلتے، ان کو پیار ملتا ہے. کوئی ڈر نہیں ہے. وہ پس پردہ کیا محرکات ہیں وہ پاکستان بھی جانتا ہے، وہ انڈیا بھی جانتا ہے، وہ شائقین کرکٹ بھی میں جانتے ہیں. آپ یہاں پہ کون نہیں کھیل کے گیا؟ آپ کی لندن کھیل کے گئی. نہیں میں وہ والا ڈر نہیں کہہ رہی، میں کہہ رہی ہوں ٹیم کا ڈر، میچ کا ڈر کہ آپ یہاں پہ مقابلہ کرنے کا ڈر. سیاست کی نظر ہو رہا ہے، یہ تو سیاست کی نظر ہوا ہے. اچھا اس کو میں شاید سپرا صاحب بہت شکریہ. اس میں اس کو اس اینگل سے دیکھتا ہوں کہ آپ یہ دعا کیا کریں کہ آپ کا جو ہمسایہ ہے، جو پڑوسی ہے، وہ اتنا کم ظرف نہ ہو، وہ اتنا کم ظرف اور اتنا ہلکے دل کا نہ ہو کہ وہ آپ کی خوشیوں میں بھنگ ڈالنے کی کوشش کرتا رہے. اور ایک اینگل سے نہیں اس معاملے کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہر طرح سے. آپ دیکھ لیں آپ کا اگر پڑوسی کم ظرف ہے تو وہ آپ کا جینا دوبر کیے رکھے گا. آپ کو کسی نہ کسی طرح سے، اور یہ واضح مثال ہے ہمارے سامنے. یہ میں گراؤنڈ لیول کی بات کر رہا ہوں. کدی گڈی لاون دے، کدی سکوٹر لاون دے، اور یہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں. ہمارا پالا چونکہ کم ظرف، جو میں اوورال بات نہیں کر رہا ہندوستان کے لوگوں کی، وہ ہندوستان کے لوگ پاکستان اور بھارت کی کرکٹ دیکھنا چاہتے ہیں. اس میں جس سے بھی آپ بات کریں گی وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی اور بھارت میں بھی پاکستان اور بھارت کے میچز ہوں، بائی لیٹرل سیریز بھی ہوں جس میں، اور یہ بڑے ایونٹس ہوتے ہیں دنیا میں. بے شک ساری ٹیمیں بائی لیٹرل سیریز کھیلتی ہوں، جب بائی لیٹرل سیریز انڈیا اور پاکستان کی ہوگی تو پوری دنیا کی نظریں اس پر ہوں گی، شائقین کرکٹ کی نہیں، براڈ کاسٹرز کی، ملٹی نیشنل کمپنیز کی، اور اس میں بزنس بھی بہت زیادہ جنریٹ ہوتا ہے. اچھا اب چونکہ ہم کم ظرف ہمسایہ اسے ہمارا پالا پڑا ہوا ہے، تو وہ ہر صورت میں اس کا یہ کام ہے کہ ہماری خوشیوں میں بھنگ ڈالنا ہے.
تو اس مرتبہ جب اس نے بھنگ ڈالنے کی کوشش کی تو اس کو کسی نے ملاوٹ والی بھنگ دے دی ہے، تو اس کی وہ بھنگ اثر نہیں کر سکی، کوشش اس نے پوری کی ہے۔ ایون دین کے بہت سارے جو میں ان کو کیا کہوں گا، جو صحافی جو تھے اس طرح کے سپورٹس جرنلسٹ تھے، سپورٹس اینالسٹ بھی بڑے مایا ناز سپورٹس، ان کی میں دیکھتا رہا ہوں مسلسل، تو ان کو بھی دیکھا ہے، تعصب ختم نہیں ہوا ان میں بھی، یعنی کھیل کے معاملے میں بھی تعصب ختم نہیں ہوا۔ تعصب کو ختم کرنے کے لیے ان کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال انہوں نے، ان کی کوئی مجبوری ظاہر ہے، اس کو کہہ سکتے ہیں مجبوری ہی ہوگی ڈیفینیٹلی، لیکن اس سارے کیس کو جس طرح سے چیئرمین پی سی بی نے پلیڈ کیا ہے اور ہر صورت میں ون ون سچویشن کی طرف گئے ہیں۔ اب 27 تک تو یہ ایگریمنٹ ہو گیا کہ اگر بھارت نہیں پاکستان میں آئے گا تو پھر ظاہر ہے ہم بھی اپنے میچز جو ہیں وہ نیوٹرل وینیو پہ کھیلیں گے۔ نیوٹرل وینیو کے لیے کولمبو، میں تو یہ کہتا ہوں کہ کل کو جب نیوٹرل وینیو پھر دبئی ہی رہنا چاہیے، ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح دبئی ہی ہو پھر اگر نہیں آپ کرتے تو، لیکن بہرحال دیر آئے درست آئے، جو اسٹریٹجی تھی پی سی بی کی اور چیئرمین پی سی بی کی وہ واقعی میں دیدنی تھی اور قوم کی امنگوں کے مطابق تھی۔ یہ بڑا قوم بھی یہی چاہتی تھی کہ کیوں ہم ہر مرتبہ جائیں، ورلڈ کپ کھیلنے جائیں یا آئی سی سی کا کوئی بھی ٹورنامنٹ اگر انڈیا میں ہوتا ہے تو ہم کھیلنے جائیں، لیکن دوسری جانب بھارت آئی سی سی کے ٹورنامنٹ میں بھی نہیں آتا، اور ویسے بھی ہمارے پی ایس ایل کو خراب کرنے کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں، ہر لیول پر خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں کوئی سیریز بائی لیٹرل سیریز ہو رہی ہو اس کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب آئی سی سی کی کب یہ بڑا ایونٹ تھا اور ان کو شرم بھی نہیں آئی کہ 2010 کے بعد یہ اتنا ایک بڑا ایونٹ جو ہے وہ پاکستان میں ہونے جا رہا ہے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا جو آخری ورلڈ کپ ہی ہوا تھا اور ورلڈ کپ کے بعد 96 کے بعد اب یہ 28 سال بعد کوئی بڑا آئی سی سی کا ٹورنامنٹ جو ہے وہ پاکستان میں ہونے جا رہا ہے، اور اس کے مقابلے میں 5-6 ٹورنامنٹ بھارت میں ہو چکے ہیں۔ ہماری طرف سے تو کوئی نہیں، ہماری تو ٹیم بھی جاتی رہی ہے کھیلنے، لیکن کم جو ہمسایہ ہے وہ اس طرح کی حرکات کرتا رہے گا۔ اب سیکیورٹی کا مسئلے کی بات کرتے ہیں، 1.5 لاکھ پوری دنیا سے سکھ یاتری شہر کی گلیوں میں نہیں، سیالکوٹ، گجرانوالا، بورے والا، ہر جگہ پہ، شیخو پورہ میں، ہر جگہ پہ وہ گھومتے پھرتے رہے۔ سیکیورٹی کا بھائی پوچھنا ہے تو ان سے پوچھنا کیسی تھی سیکیورٹی، اور فضول میں یہ تعصب اور ایک جو ڈومینیشن ہے۔ کل جو ایک برٹش اخبار تھا اس کی رپورٹ اگر آپ کی نظر سے گزری ہو تو انہوں نے کہا ہے کہ کھیل کو قربان کیا گیا ہے، بھارت کی انا کی بھینڈ چڑھا ہے کھیل، اور باقاعدہ اس پہ اب بات آگے بھی ہوگی، ایسے ہی نہیں ہے، لیکن بہرحال دیر آئے درست آئے پی سی بی کی اور چیئرمین پی سی بی شائقین کرکٹ کے لیے بڑی اچھی خبر ہے، قذافی اسٹیڈیم میں 3 میچز ہوں گے۔ پاک بھارت ٹاکرا 23 فروری کو ہوگا جی دبئی میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جی 22 فروری کو آسٹریلیا اور انگلینڈ شہر لاہور میں قذافی اسٹیڈیم میں یہ میچ سجے گا۔ تو شائقین کرکٹ جو ہے نو ڈاؤٹ مبارکباد کے مستحق ہے، تیاریاں کر لیں، میچ دیکھنے کی آغاز ہونے جا رہے ہیں، اب کچھ ہی دن رہ گئے ہیں۔ تو شائقین جتنے ہمیں پرجوش نظر آ رہے ہیں، تو خاص طور پہ جو قذافی اسٹیڈیم میں میچز ہوں گے تو ہم ضرور کہیں گے کہ اپنی مہمان ٹیموں کو بہت زبردست طریقے سے ویلکم کہیں اور اس زبردست سیلیبریشن کو، تہواروں کو اچھے طریقے سے منائیں۔ جی ہم بریک کے بعد آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ انتہائی افسوس ہوتا ہے یہ والی خبریں شیئر کرتے ہوئے، کیونکہ سرکاری ہسپتال جہاں پر بہت ہی میرے خیال سے وہ مریض جاتے ہیں جن کو ایکچولی ضرورت ہوتی ہے علاج معالجے کی، جن کو ایکچولی ضرورت ہوتی ہے فری ادویات کی، لیکن جب پتہ چلتا ہے نا کہ جان بچانے والی ادویات ہی نہیں ہیں، یعنی آپ ایمرجنسی کی صورت میں کسی پیشنٹ کو لے کے جائیں اور وہاں جا کے آپ کو خبر یہ ملے گی کہ جی یہ دوائی تو موجود نہیں ہے، یہ لیں جی لکھ کے دے دیا دوائی لے آئیں۔ اب اس حالت میں مریض کے پاس پیسے ہیں نہیں ہیں، کہاں سے وہ ارینج کرے، تو پھر آپ کی گورنمنٹ کا رول کیا رہ جاتا ہے؟ سرکار جو بڑے بڑے دعوے کرتی ہے، جو نعرے لگائے جاتے ہیں، صحت سہولیات، تعلیم مفت ہوگی، عوام کو بنیادی ضروریات جو ہیں وہ پوری کی جائیں گی، وہ تو پھر صرف اور صرف دعووں اور وعدوں کی نظر رکھ کے رہ جاتے ہیں۔ سی ایم صاحبہ اس پہ کنسرن تو بہت نظر آتی ہے، لیکن گراؤنڈ ریالٹی سے میرے خیال سے وہ بالکل لا علم ہے۔ راؤ صاحب ایسے ہی ہے؟ بالکل درست بات ہے آپ کی، اور اگر کینسر کے پیشنٹ کو ادویات نہیں ملیں گی تو پھر میرا نہیں خیال کہ پھر اس سے بڑی کیا بدقسمتی ہوگی۔ پھر آپ کے وہ 600 ارب روپے جو آپ ہیلتھ پہ خرچ کر رہے ہیں وہ ہم ان کو مذاق ہی سمجھیں گے کہ اب یہ مذاق ہی ہو رہا ہے۔ اور ایک طرف تو
पंजाब गवर्नमेंट जो है वो बड़ी इसमें क्रेडिट ले रही है कि अद्वयात डोर स्टेप पर पहुंचाई जा रही हैं, और दूसरी जानिब कैंसर के पेशेंट के लिए अद्वयात म्यो अस्पताल जैसे बड़े अस्पताल में दस्तयाब नहीं है, और ये लीवर के कैंसर की अद्वयात हैं जो कि नायाब हो चुकी हैं और जिनकी ख़रीदारी आम आदमी की पहुंच से बहुत कोसों दूर है। तो ये बस एक चूँकि जो ब्यूरोक्रेसी और जो पॉलिटिकल लोग भी हैं वो ज़्यादातर खुश आमद के चक्कर में रहते हैं, इसी वजह से इस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है और फिर पेशेंट्स सफ़र करते हैं। हालांकि जो ख़रीदारी थी वो पता होता है कि ये स्टॉक इतने दिन चलेगा, जब आपने वो आपके पास पूरा एक कार्ड्स रिकॉर्ड मौजूद होता है, अद्वयात के कार्ड्स इशू किए होते हैं, पता है कि ये इतने दिन तक ये अद्वयात। और सरकारी अस्पतालों के बाहर अगर आप देखें तो फार्मेसीज़ का एक मैसिव लेवल पर जो बिज़नेस है वो बड़ा फ्लोरिश किया है पिछले ख़ास तौर पर 4-5 सालों में। पहले भी था लेकिन अब इतना ज़्यादा है क्योंकि जब हर दवाई सरकारी अस्पताल में भी हर दवाई जब बाहर से लानी पड़ेगी तो फिर बाहर बिजनेस तो फिर जाहिर है फार्मेसीज़ का बढ़ना ही बढ़ना है। तो इससे बड़ी बदकिस्मती क्या होगी कि एक तरफ हम कहें कि एक फलाही रियासत और फिर इस तरह की वो तकरीर में मैं जो ये बात कर रहे थे हम शुरू में, कायद के अफकार क्या हैं? कायद के अफकार यही हैं कि रियासत माँ के जैसी होगी और माँ का काम है बच्चों का ख्याल रखना। और अब मामलात यहाँ पे ये हैं कि एक तो चूँकि जो भी गवर्नमेंट आती है वो अपनी एक नई पॉलिसी उस पर काम करती है, तो कुछ चीज़ों पे कम से कम इस तरह की पॉलिसी होनी चाहिए। ख़ास तौर पर ये जो कैंसर के पेशेंट्स हैं या जो दीगर अमराज के जो कि सीरियस जो कि अफोर्ड ही नहीं होती, बहुत सारी ऐसी जो अदवायात जिनकी किल्लत अक्सर व बेशतर रहती है, इनके लिए एक पॉलिसी लॉन्ग टर्म होनी चाहिए और ये महकमा सेहत की जिम्मेदारी है। हुकूमत कोई भी आए इससे फ़र्क ना पड़े, आम आदमी सफ़र ना करे। कैंसर का पेशेंट, अब मुझे बताएं इससे बड़ी बीमारी हो क्या सकती है? और अगर इस पर भी खौफ खुदा नहीं है तो फिर हम क्या कह सकते हैं? हम तो इस चीज़ को पॉइंट आउट ही कर सकते हैं, इसकी निशानदेही कर सकते हैं कि आपके अस्पतालों में जो सरकारी अद्वयात, वैसे तो बड़े लेवल पर अद्वयात नहीं है, लेकिन कैंसर के पेशेंट्स जिनकी की जिंदगी तरजीहात पता चल जाती है, जिनकी जिंदगी की लाइन ही इससे जुड़ी है, बिल्कुल वो तरजीहात पता चल जाती है। फिर सीएम साहिबा जितनी मर्जी गुफ्तगू करती रहे, जितनी मर्जी किसान कार्ड, फिर आप सेहत कार्ड, मतलब इनकी कोई हकीकत और कोई हैसियत नहीं रह जाती। जब आपको पता ये चलता है कि जी लाखों रुपए की दवा का कोर्स खरीदने की सकत नहीं रखते ये लोग, तो फिर किस तरह से उनकी जिंदगी तो फिर दाव पर लग गई। शायद सिप्रा साहब देखें, अलमिया तो ये है कि ये ऐसी बीमारी है और जिसका बिलखसूस उसका जिक्र किया गया है कि जिगर का कैंसर है, और इसकी शरह उस तरह नहीं है कि जिस तरह गवर्नमेंट कहे कि हमें कैलकुलेशन में फ़र्क आ गया, हम इसको कैलकुलेट नहीं कर सके। ये उस तरह इतनी बड़ी तादाद में पेशेंट्स नहीं हो और अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, लेकिन हालांकि कैंसर इस वक्त आम तौर पे कहीं ना कहीं डिस्कस हो जाता है। आज से 10, 12, 15 साल पीछे चले जाएं तो उस वक्त ऐसा नहीं था। अब बात करने का मकसद ये है कि बहुत कम तादाद में पेशेंट्स हों और फिर एक ख़ास आर्ज़े की दवा आपके पास मौजूद नहीं और उसका स्टॉक ख़त्म करके आपके मुतल्लिका इंतज़ामिया बैठ जाए, तो मेरे ख्याल में इनके ख़िलाफ़ तो एहतसाब का रास्ता अपनाने की ज़रूरत होती है। हम लोग यहाँ पे बैठ के हमेशा जिक्र करते हैं सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर बड़े मतलब उनका स्पीडी काम करते हैं, सलमान रफ़ीक साहब का नाम भी आता है कि सेहत में उन्होंने भी बहुत काम किया है। आज अगर हम वज़ीर आला की बात कर रहे हैं तो फिर हमें इन सूबाई वज़रा की भी बात करनी है कि इतनी इस तरह की बीमारी की अद्वियात जो ख़त्म हुई हैं, वज़ीर का काम नहीं है। ये वहाँ पे एक स्ट्रक्चर है ना आपके हॉस्पिटल का, MS है, DMS है, आपके एडमिन डिपार्टमेंट है, ये उनकी खरीदारी का काम है और मुतल्लिका डिपार्टमेंट का हेड ऑफ डिपार्टमेंट होगा, को रिपोर्ट करना है कि ये उन्होंने करना, सेहत को वो करेंगे, उसके बाद उसका स्टॉक या खजाना से पैसे मिलेंगे। सेहत का तो बजट ही वैसे ही होता है, अनाउंस भी वो होता है, उसमें तो इशू ही कोई नहीं होता। ये बेसिकली नहली गफलत और इन लोगों की होती है, इंतजामी है, उसकी वजह से ये हो रहा है। हुकूमती इसमें ना हो हाँ। गुजरा को मैं वही कह रहा हूँ, गुजरा पे हम डाल दें या CM पे सारी चीजें डाल दें, वो ये नहीं है। हाँ, ये है कि एक आम दवा है आपके सर दर्द की है, टेम्परेचर की है, वो जो हम फ्री दे रहे हैं, उसमें नहीं पता कितने पेशेंट्स आ जाए, सैकड़ों हज़ारों की तादाद में आ जाए, वो तो समझ
آپ نہیں اس میں کہیں نہ کہیں چلے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کی کیلکولیشن نہیں کر سکے. ایک بہت آدمی جب پیشنٹس موجود ہیں اور ان کی آپ رکھوالی نہیں کر پا رہے تو پھر آپ نے ہاسپٹل کو کس طرح چلانا ہے, اس ڈپارٹمنٹ کو کس طرح چلانا ہے؟ بالکل آپ نے صحیح کہا, لیکن انتہائی افسوسناک ہے ہمارے, اور یہ چیز ڈسکس کرنے کا معاملہ مقصد صرف یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا ہائی لائٹ ہو, اور سی ایم صاحبہ پلیز اس پر خصوصی توجہ دیں. بریک لیں گے, جوائن کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. اچھا جی, آئی ڈونٹ نو یہ خوشخبری ہے یا میرے خیال سے شہریوں کے لیے تو خوشخبری ہوگی جن کو کبھی بھی ٹریفک قوانین کی پاسداری کا دھیان ہی نہیں رہتا. سی ٹی او نے ٹارگٹ ختم کر دیا ہے, وہ جو چالان کا ٹارگٹ دیا جاتا تھا اس کو بریک لگائی گئی ہے. نئے سی ٹی او آئے ہیں شاہد سپرا صاحب. دیکھیں سب سے پہلے تو اب سٹی ٹریفک پولیس اس بات کو مان گئی ہے کہ ہم لوگ ٹارگٹ دیتے تھے. ہر بندے کی زبان پہ ہوتا تھا کہ جب بھی ہوتا تھا کہ ٹارگٹ دیا گیا, یہ نہیں مانتے تھے کہ ٹریفک وارڈنز کو. اس خبر کے بعد یہ تو کلیئر ہو گیا ہے کہ آپ کی سٹی ٹریفک پولیس ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے ٹارگٹ دیتی تھی کہ آپ نے روزانہ اتنے چلان کرنے اپنی ڈیوٹی کے دوران, اور وہ ہوتے تھے. اور یہ ایویں یو ٹرنز پہ اور لیفٹ رائٹ پہ یہ ایویں ناکے لگا کے نہیں کھڑے ہوتے تھے, یہ آپ نے ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے. صبح 11 بجے کے بعد آپ کو وارڈنز کیوں نہیں نظر آتے؟ اسی وجہ سے نہیں نظر آتے تھے کہ ان کا ٹارگٹ جس نے آپ نے 3-4 گھنٹے ڈیوٹی میں کر لینا پورا, اس نے پھر کیا کرنا. ہاں وائلیشن پہ چلان ہونے چاہیے, میں اس کے بالکل حق میں نہیں ہوں کہ اگر کوئی وائلیشن, اور خاص طور پہ رانگ وے, رانگ پارکنگ اور یو ٹرن کی خلاف ورزی جو ہے اس پہ تو لازمی چالان. بالکل, لیکن وہ جو میرے خیال سے بھیجا چالان تھا اس کو سٹاپ کیا گیا رہا, اسے 10 سیکنڈ. 10 سیکنڈ یہ ہے کہ ایک تو سیاست میں باریاں سنتے تھے, اب سی ٹی او شپ پہ بھی باریاں شروع ہو گئی ہیں. وائف کے بعد ہسبینڈ. تو ڈاکٹر صاحب ظاہر اب آئے ہیں تو اطہر وحید صاحب بڑے سیزنڈ ایک پولیس آفیسر ہیں, اور اللہ کرے کہ ٹریفک کو سموتھ کرنے میں کامیاب ہوں, اور سگنلز پہ جو بھکاری مافیا کا قبضہ ہے اس کو اگر یہ واگزار کرا لیں تو چلانز تو اب جو ٹریفک چلانز ہیں وہ تو اب کیمروں سے, اے آئی سے, وہ سیٹ بیلٹ کے, میں بلکہ فہرست دیکھ رہا تھا, لائن اور لین کی پاسداری نہ کرنے پر میں خود 6 سے 7 چلان ہم سب متاثر میں شامل ہیں. لیکن ٹریفک قوانین کی پاسداری آپ لوگوں کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے, آپ لوگوں کی جان کے تحفظ کے لیے ضروری ہے. بہت بہت شکریہ. بریک اور ہیڈ لائنز کے بعد. ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, قائد اعظم محمد علی جناح کا آج یوم ولادت ہے, تو پوری قوم جہاں پر قائد اعظم کا یوم ولادت منا رہی ہے 148, وہاں پر بہت ضروری ہے کہ قائد کے افکار, قائد کے پیغامات پر عمل بھی کیا جائے. آج کچھ قائد کے افکار پہ بھی روشنی ڈالیں گے کہ ہمیں پاکستان میں ان کا کیا کردار رہا, بلکہ انہی کا کردار تھا, تو اس پہ بھی روشنی ڈالیں گے. ہمارے ساتھ جو ہمارے مہمان موجود ہیں, جی میں تعارف کراتی چلوں. جی ایچ او ڈی ہیں ہسٹری ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ کالج آف ڈاکٹر محمد رضا تیمور صاحب. السلام علیکم جی. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے کچھ آج کے دن کی مناسبت سے کہنا چاہیں تو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو حمد ہے اللہ تعالیٰ کے لیے, درود السلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے لیے, اور آج کے دن کی مناسبت سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے لیے, جو کلمۃ اللہ ہیں و عبدہ, ان اللہ کی بہت بڑی نشانی اور ان کے بندے ہیں, اور ان کا پیغام بہت بڑا ہے, اور خاص طور پر ان کے جو حواریوں کی قربانیاں ہیں وہ بہت ہیں. وہ ایک الگ موضوع ہے, ہم اس طرف نہیں جائیں گے. اور خراج عقیدت قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے, جنہوں نے یہ ملک جو ہے ہمیں لے کر دیا. سٹارٹ میں کچھ جو معروضی حقائق ہیں وہ بیان کرنا چاہوں گا قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے, جو عام طور پر ہم جن کو اگنور کر جاتے ہیں ایز اے انڈین, یعنی ایز اے مسلم نہیں. یعنی ایز اے مسلم تو ان کی بہت زیادہ کنٹریبیوشنز ہیں, ڈسٹنکشنز ہیں. ایز اے انڈینز ان کی ڈسٹنکشنز اگر ہم وہ انلسٹ کریں تو سب سے پہلے ینگ بیرسٹر, ینگیسٹ بیرسٹر جو تھے انڈیا کے, یعنی کوئی ہندو بھی جو ہے ان سے ینگیسٹ نہیں تھا, جبکہ ہندو جو ہیں وہ اس وقت بھی ہم سے آگے تھے مسلمانوں سے, اور آج بھی ہم سے آگے ہیں. سیکنڈ, میک فرسن لائبریری ہوتی تھی بامبے میں, جسے آج کل ممبئی کہتے ہیں, تو وہ اس میں جانا, کیونکہ جو برٹش تھے وہ یہاں کے لوگوں کو اس تہذیب یافتہ نہیں سمجھتے تھے, پسماندہ سمجھتے تھے, اور لائبریری سے ان کا کیا کام, تو اس میں جانا ایک آزاد ہوتا تھا. تو سب سے پہلے قائد اعظم محمد علی جناح کو جو ہے اس میں جانے کی اجازت ملی تھی, کسی ہندو کو بھی اس میں جانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں ملی تھی. تھرڈ تھنگ, سب سے پہلے اس وقت کی جو لیجسلیٹو کونسل ہوتی تھی, جو اس وقت کی پارلیمنٹ ہوتی تھی, ظاہری بات ہے وہ بڑی ایک ہائی ریٹڈ جگہ ہوتی تھی,
اور اس میں بغیر اجازت کے بات جو خاص طور پر ہندوستانی ہیں بغیر اجازت کے انہیں بات کرنے کی جو ہے وہ کہہ لیں کہ جرت نہیں ہوتی تھی. تو اس میں سب سے پہلا پرائیویٹ بل جو ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح نے پیش کیا تھا. یہ کسی ہندو نے کوئی پرائیویٹ بل، سرکاری بل جو ہوتے تھے وہ پیش کرتے تھے، کسی ہندو نے بھی کوئی پرائیویٹ بل جو ہے وہ نہیں دیا. آئی تھنک کہ بہت ساری چیزیں بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا ہوں گی جو آپ بتا رہے ہیں. اچھا، پھر جو ایک جرت مندانہ اقدام، امپیریل لیجسلیٹو کونسل کے ممبر تھے قائد اعظم، یعنی جس طرح آج کوئی قومی اسمبلی کا یا سینٹ کا ممبر ہو تو اس کی کیا ورتھ ہوتی ہے، اور اس سے ریزائن کر جانا جو ہے وہ ایک بڑی بات ہوتی ہے. تو اس وقت سمجھیں کہ وہ خدا تھے اس وقت جو برٹش گورنمنٹ تھی. تو لیجسلیٹو کونسل سے قائد اعظم نے رولٹ ایکٹ کے احتجاج میں ریزائن کیا. صرف قائد اعظم نے کیا اور کانگریس کے ایک اور ممبر تھے. تو رولٹ ایکٹ واز پری کرسر ٹو جلیاں والا باغ، یہ غلط العام ہم جلیاں والا بولتے ہیں، جلیاں والا باغ جو انسیڈنٹ ہوا تھا، اس پر صرف قائد اعظم اور کانگریس کے ایک غیر معروف ممبر نے جو ہے ریزائن کیا تھا. کانگریس کی پوری لیڈرشپ میں سے کسی نے ریزائن جو ہے نہیں کیا تھا. تو یہ چند یعنی کہ حقائق ہیں جو ایز اے انڈین قائد اعظم کے کریڈٹ میں جاتے ہیں. اس کے بعد ہم یعنی کہ آگے گفتگو کو بڑھانے سے پہلے یہ بات ضرور سمجھ لینی چاہیے کہ جو انڈیا ہے، ہندوستان ہے، اٹ از اے ڈائیورسیفائڈ ایکسپیرینس. ایک تو اس کا جو ایریا ہے وہ یورپ کے برابر ہے، یعنی اس کے اگر ہم پیرامیٹر سیٹ کریں نا تو اگر آپ اسپین سے رشیا چلے جائیں، یہ اب سارا یورپ آپ کراس کر گئے. صحیح. تو یہ جو جرنیلی سڑک ہم جسے کہتے ہیں جو کابل سے کلکتہ تک تھی، یہ برابر ہے. ٹھیک ہے. یعنی اس کا ایریا دیکھ لیں. اب اس میں یعنی اگر دوسری اگر ہم پیرامیٹر لیں تو اس ایریے میں 43 کنٹریز ہیں ود سنگل ریلیجن. سارا یورپ جو ہے وہ عیسائی ہے، سنگل ریلیجن کے ساتھ 43 کنٹریز ہیں. اور اسی ایریے میں یعنی بڑے 3 ملک ہیں جو 71 سے پہلے 2 تھے. تو جبکہ یہاں مذاہب بھی بہت زیادہ ہیں، ایتھنک گروپس بھی بہت زیادہ ہیں، کمیونٹیز بہت زیادہ ہیں، لینگویجز بہت زیادہ ہیں. یعنی اتنا زیادہ ڈائیورسیفائڈ جو ایریا ہے وہ کہیں موجود نہیں. تو اس میں ہم جب بات کرتے ہیں تو ہمیں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پہلے کلیئر کرنی پڑتی ہیں، ورنہ وہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ بات چلی جاتی ہے. تو اسی طرح جب ہم یہ قائد اعظم کی بھی مطلب بات کریں گے تو اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آئیں گی جو کنٹرڈکشن ڈیولپ کرتی ہیں، کنفیوژن ڈیولپ کرتی ہیں. تو اس میں ہو سکتا ہے کہ ہم کسی اور طرف نکل جائیں کیونکہ یہ بہت بڑا ایک ایریا اور بہت سے اس کے مطلب مسائل، بہت سی کمیونٹیز جو ہیں یہاں موجود ہے. اور ہمارا جو ایک مزاج بن گیا، ہم ون لائنر میں چاہتے ہیں. یعنی ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ہم کہتے ہیں کہ کوئی بھی ایشو ہے تو ہمیں ون لائنر میں سمجھائیں. پاکستان کا کیا مسئلہ تھا، ہمیں ون لائنر میں سمجھائیں. ہندوستان کا کیا مسئلہ تھا، ہمیں. تو یہ ون لائنر میں آ نہیں سکتا. تو اس لیے یہ میں سب سے پہلے کلیئر کرنا چاہوں گا کہ اس طرح کے بہت سارے پوائنٹس جو ہیں آئیں گے جس پر جو ہے پھر ہمیں کچھ اور چیزوں کو ایکسپلین کرنا پڑے گا کہ جی یہ ایکسپلینیشن ہوگی تو پھر ہم جو ہے وہ آگے چلیں گے. مختلف فیزز ہیں اسی طرح رائٹ فرام 1857 ٹو 1947. تو وہ فیزز جو ہیں اس میں پہلے فیز میں کیا ہوا تھا، سیکنڈ میں کیا ہوا، تو اس کو بھی کلیئر کرنا جو ہے وہ پھر ضروری بن جاتا ہے. تو بہرحال کوششیں کریں گے کہ شاید تھوڑے سے ہم ریفرنسز اس میں دے سکیں لیکن ون لائنر نہیں ہوگا، یہ کلیئر. تو قائد اعظم محمد علی جناح ان کا جو سٹارٹ ہے، باقی چیزیں تو جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو بھی پتہ ہوتی ہیں چیزیں. جو ان کی خصوصیت ہے وہ ایک تو کانسٹیٹیوشنل جو ہے وہ پروسیجر یعنی دستوری طریقہ کار اور معتدل ہونا، ایجیٹیشن کے خلاف. یعنی ایجیٹیشن نہیں ہوگی، کانسٹیٹیوشنلی چلیں گے. یہ رائٹ شروع سے لے کر آخر تک یہ قائد اعظم کی پہچان رہی ہے کہ ہم کانسٹیٹیوشن ایجیٹیشن. اچھا، کانگریس کو وہ اس طرف لے کر آئے. تو کانگریس کے بارے میں یہ میں پھر وہی کہ ہم ریفرنس دیں گے کہ یہ ہمیشہ یاد رکھا کرے کہ کانگریس انگریزوں نے بنائی تھی اینڈ کانگریس ریمین پرو برٹش، شروع سے لے کر آخر تک پرو برٹش رہی. اور اس میں یہ بات بتا چکا کہ رولٹ ایکٹ کے خلاف صرف قائد اعظم نے ریزائن. جی بالکل. کانگریس کے باقی لوگوں نے ریزائن نہیں کیا تھا. تو پرو برٹش قائد اعظم پرو برٹش ہوا یا وہ کانگریس کے دوسرے لوگ پرو برٹش ہوئے؟ تو انہیں ہونا چاہیے تھا، انہیں ریزائن کرنا چاہیے تھا. لیکن اس وقت وہ یہ جرت نہیں کر سکے کہ ہمیں امپیریل لیجسلیٹو کونسل کو جو ہے وہ چھوڑ دیں. تو کانگریس جو ہے انگریزوں نے بنائی تھی. انگریز ایک عرصہ تک جو ہے اس کے مطلب ممبرز رہے. کہیں سے بھی اگر آپ فاؤنڈر کانگریس کا نام لیں گے تو اے او ہیوم آئے گا. اس کے علاوہ کانگریس کا کوئی فاؤنڈر جو ہے وہ دوسرا کوئی ہندو
जो है वो नहीं आएगा। कांग्रेस का जो है अंग्रेज़ों ने बनाई, अंग्रेज़ ही इसकी सरपरस्ती एक अरसे तक करते रहे। लेकिन बाद में एक साहब थे बाल गंगाधर तिलक, कायदे-आज़म के करीब भी थे उधर बम्बे में ही, लेकिन इन्होंने एजिटेशन जो है वो शुरू कर दी कांग्रेस में, और ये एजिटेशन शुरू हुई जो हिंदुस्तान में इंतखाब का अमल शुरू हुआ। ये पॉइंट टू बी नोटेड कि 1892 में इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया में इंतखाब हुआ, और पहला हिंदू मुस्लिम फसाद जो रिकॉर्डेड है वो 1893 में, यानी उससे पहले 1857 से अरसा गुजर चुका था। कोई हिंदू मुस्लिम फसाद जो है वो नहीं हुआ। तो पहला हिंदू मुस्लिम फसाद जो है क्यों? इंतखाबात के साथ ही, क्योंकि उसमें इंटरेस्ट आ जाते हैं और उसमें मेजॉरिटी जो है वो अपने आप को कहती है कि सब कुछ मेरा है। तो कांग्रेस जो है वो मेजॉरिटी थी, तो वो कहती थी सब कुछ मेरा है, तो उन्होंने उस पर बाकायदा फिर एजिटेशन शुरू कर दी। तो कायदे-आज़म इसके जो है वो खिलाफ से शुरू से, और कायदे-आज़म ने उनकी कामयाबी मतलब ये थी कि उन्होंने कांग्रेस के मेंबर्स को तोड़ना शुरू कर दिया, और 1908 में कांग्रेस से ये जो शिद्दत पसंद अनासर है उनको निकाल दिया गया। और उसमें कायदे-आज़म के दोस्त थे गोपाल कृष्ण गोखले, तो इनकी दोस्ती मतलब बड़ी मिसाली थी, और वो मोतदिल थे। इसी तरह बाकी और लोग थे, CR दास थे, शरद चंद्र बोस थे, ये सारे लोग जो थे ये मोतदिल थे कांग्रेस में। तो कायदे-आज़म वो उनको इस तरफ लेकर आए कि आपने ये जो एजिटेशन के अनासर हैं इनको निकाल लें। अब ये और यही बात आगे जो लखनऊ पैक्ट हुआ जिसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस जो है उनका एक इत्तेहाद हो गया, ये इसी से शुरू हुई कि जब तक अगर कांग्रेस में ये लोग ना होते जो मोतदल हैं तो लखनऊ पैक्ट नहीं हो सकता था। अब 1905-1906 में जो मुस्लिम लीग बनी, कमांड परफॉर्मेंस थी जी, अंग्रेज़ों के कहने पर बनाएंगी जी, मान लिया, जो कुछ भी हुआ सही। उस बहस में 1916 में कांग्रेस ने मान लिया था कि हाँ मुस्लिम लीग जो है वो नुमाइंदा जमात है, और कायदे-आज़म ने भी उसे ज्वाइन करके ये साबित कर दिया था कि ये एक कम्युनिटी है जिसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। सही। उसमें जो कुछ भी पीछे मतलब हुआ उसको मतलब हम छोड़ देते हैं। तो एट दिस पॉइंट 1916 में लखनऊ पैक्ट के मौका पर हम तमाम लोग जो हैं वो इस पर इत्तेफाक कर गए थे कि मुस्लिम लीग को हम कंसीडर करते हैं, हम मुस्लिम लीग को जो है वो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अब नहीं कह रहे। तो ये क्लियर हो गया था मसला। अब मसला नहीं होना चाहिए था, आगे जो है वो मसला इस तरह से जो है वो नहीं चलना चाहिए था। लेकिन मसाइल ये अब लखनऊ पैक्ट में आगे फिर जाके, ये लखनऊ पैक्ट यहाँ तक नहीं है, ये 1930s में भी है। अच्छा। अब वो हम उसे डिस्कस नहीं करते कि 1930s में जो है वो कायदे-आज़म ने फिर दोबारा इसे रिवाइव किया था, उसका मैं जिक्र करता हूँ। अगला मसला, अब मैंने हिंदू मुस्लिम फसाद की बात की और एक मतलब टसल की बात की, तो इसे एक जो है हमें अगर रिवाइज़ करना चाहिए, हम चीज़ों को मतलब रिवाइज़ नहीं करते, ये सबसे बड़ी हमारी जो है वो कौमी एक मसला है कि उसे हम रिवाइज़ नहीं करते और वही चली आ रही होती हैं, जिसकी वजह से हम जो है वो फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं, और हम इस तरह की जो टर्म्स हैं उससे जो है वो एक मुतनफ़र से हो जाते हैं कि वही नज़रिया पाकिस्तान सुनते चले आ रहे हैं, दो कौमी नज़रिया जो है वो सुनते चले। हिंदू मुस्लिम फसाद, तो हिंदू मुस्लिम फसाद को आप चेंज कर लें कांग्रेस मुस्लिम से ही, तो हिंदूज आर वंडरफुल पीपल। बिल्कुल कांग्रेस का मसला था, कांग्रेस जो हिंदुओं की भी नुमाइंदा जमात नहीं थी, वो कहती थी कि सब कुछ जो है मेजॉरिटी मेरे साथ है। ये सर सैयद अहमद खान भी ये कहते थे कि ये गलत है, यानी ये हमने सुना कि सर सैयद अहमद खान सियासत में आने के खिलाफ थे, नहीं, वो कहते थे ये जिस तरह कांग्रेस आ रही है ये गलत है कि ये नुमाइंदा जमात नहीं है। लेकिन ये नुमाइंदा जमात कह के तमाम जो हिंदुस्तान है उसकी मालिक व मुख्तार बनना चाहती है, और दूसरे लोगों के फैसले, दूसरी कौमों के फैसले भी अपने हाथ में जो है वो लेना चाहती है। तो दिस वाज रॉन्ग। तो कायदे-आज़म जो है वो भी इसी बात पर थे कि ये नहीं होना चाहिए कि एक बॉडी जो है वो तमाम फैसले जो है वो करे। अब कायदे-आज़म ये जो हिंदू मुस्लिम फसाद में एक जिसे कहते हैं पीक जो है वो एपिसोड है गाजी इल्मुद्दीन शहीद। अब गाजी इल्मुद्दीन शहीद एक किताब छपी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ, तो राजपाल लाहौर का ही उसका पब्लिशर था, उसका आथर पता है मतलब वो कहते हैं कि ये था, लेकिन उसके ऊपर नहीं लिखा हुआ था क्या था, लेकिन वो तो एक नौजवान उस वक़्त जो है वो उठा और उसने उसे कत्ल कर दिया। अब ब्रिटिश गवर्नर जो भी अदालत थी उसने उसे सजा की, सजाए मौत सुना दी, और उस पर बाद में अमल दरामद हुआ। अब कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इनका मुकदमा लड़ने के लिए, मैं यहाँ से शुरू करूंगी कि कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फिर ये स्टांस कैसे लिया और ये मुकदमा कैसे उन्होंने लड़ा। हम ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे।
वेलकम बैक वंस अगेन। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद रज़ा तैमूर साहब। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर साहब, हमारे पास वक्त अब कम है, मैं चाहूँगी कि स्पेसिफिकली कायद-ए-आज़म की जो कोशिशें पाकिस्तान हासिल करने में रही, जो मेन उस पर ज़रूर रोशनी डाल दीजिए। बहरहाल जहाँ से वो सिलसिला कलाम उसे थोड़ा सा हम कंक्लूड कर लें कि कायद-ए-आज़म जो है वो इल्मुद्दीन का मुकदमा लड़ने, वो केस जो भी था वो एक अलग बहस है, बॉम्बे से आए थे। अब ये कराची अगर 2 दफ़ा चले जाए ना तो बॉम्बे इतना दूर है। तो सवाल ये है कि यहाँ बहुत सारे बैरिस्टर, सर फजल हुसैन मौजूद थे, सर शफ़ी मौजूद थे, अल्लामा इकबाल मौजूद थे, तो उन्होंने मतलब कायद-ए-आज़म को इतनी दूर से क्यों बुलाया? और ये बातें तो वो भी आके कर सकते थे कि जी इन्होंने प्रोवोकेटिव इनका एक्ट है कि इन्होंने इनको जज्बात को ठेस पहुंची और उन्होंने कत्ल कर दिया। तो ये बातें ये भी, इसका मतलब ये था कि उस वक्त तक 1930 की मतलब बात है, तो तमाम ख़ासतौर पर पंजाब एक बड़ा सूबा, वो कायद-ए-आज़म को अपना लीडर जो है वो तस्लीम कर चुके थे। यहीं से कायद-ए-आज़म का जो एक मज़हब का तस्वर है वो भी सामने आता है कि वो जो इस्लाम है उसको एक निज़ाम के तौर पर देखते थे, ना कि जुज़ियात पर कि वो उसके मतलब फ़लाँ मसला क्या होगा, फ़लाँ मसला क्या होगा। एक गालिब जो रुझान है, मतलब 1000 साल मुसलमानों ने हुकूमत की, तो उसको मतलब वो देखते थे कि उसकी एक कंटिन्यूशन जो है वो आगे पाकिस्तान जो है वो होना चाहिए कि जिस तरह एक ग्लोरीफाइड पास्ट जो है वो मुसलमानों का था, इसी तरह ग्लोरीफाइड पास्ट जो है वो इंडियन मुस्लिम्स का जो है वो आगे होना चाहिए। तो ये अचीव करना चाहते थे, इसलिए हम वो जुजियात में नहीं जाते कि जी ये फ़िरका परस्ती क्या है और ये इस तरह की चीज़ें जो हैं इस पर उनका कोई कमेंट नहीं है। इसी तरह वो प्रोविंशियल नहीं थे, यानी बहुत सारे लोग थे, सर फजल हुसैन थे, वो भी बड़े स्टेचर के लोग बंदे थे, लेकिन वो प्रोविंस तक महदूद रहे। हालांकि वो जिना के बराबर के मतलब स्टेचर उनका था, प्रोविंस पंजाब तक महदूद रहे, पंजाब में बड़े उन्होंने काम करवाए, लेकिन सेंटर में नहीं गए। तो कायद-ए-आज़म जो है वो सेंटर के मतलब बंदे थे, वो प्रोविंस में भी नहीं आते थे और जुजियात में जो है वो नहीं। यही उनका मतलब विजन था कि आपने जो है वो हाई थिंकिंग रखनी है, यानी अगर जिसे हम कहेंगे हम नौजवानों को क्या पैगाम दें, तो हाई थिंकिंग रखनी है, लो थिंकिंग जो है वो नहीं रखनी। उनके घर थे लंदन के उनके पोश एरिया के अंदर उनका घर था, ओवरलुकिंग इंडियन सी बॉम्बे में, अब उसकी क्या वर्थ होगी, दिल्ली में उनका घर था, कराची में उनका घर था, सब कुछ जो है वो पाकिस्तान के लिए उन्होंने जो है वो छोड़ दिया। 30s में फिर उन्होंने रिवाइव किया था लखनऊ पैक्ट को, बहुत सारे कांग्रेस मेंबर्स को साथ मिला के असेंबली में बहुत सारे ऐसे बिल जो हैं वो पास करवाए थे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट नहीं करना चाहती थी। तो उन्होंने कहा कि देखो हम दोबारा जो है वो इस तरह आगे जो है वो चल सकते हैं, लेकिन जो सेंट्रल कमांड थी कांग्रेस की, उसने ना सिर्फ ये कि इसको रिकग्नाइज नहीं किया बल्कि मुस्लिम लीग को ख़त्म करने की कोशिश शुरू कर दी। और इस पर खुद कांग्रेस के जो बहुत सारे भोला भाई डिसाई थे, उन्होंने कांग्रेस के खिलाफ एहतजाज किया था कि एक बंदा जो है वो फिर से आपको मतलब साथ लेकर अगर चलना चाह रहा है और फिर से मतलब वो कह रहा है कि ये इफ्तराक खत्म हो, इंतशार खत्म हो, तो आप उसके खिलाफ मतलब क्यों जा रहे हैं। ये सिर्फ एक नहीं, कई लोगों ने, उनके हम नाम एनलिस्ट कर सकते हैं कि उन्होंने, कांग्रेस के लोगों ने एहतजाज किया उनकी सेंट्रल कमांड के खिलाफ कि ये आप गलत कर रहे हैं, कि जब उसने देखें कि वो ब्रिटिश के खिलाफ मतलब लड़ रहा है तो आपको अब उसका साथ देना चाहिए, ना कि आपको उनको ख़त्म करने के दर पे जो है वो हो जाना चाहिए। तो कायद-ए-आज़म जो है वो इसी तरह जो लास्ट हम अगर बात करें कि जो 11 अगस्त को उन्होंने एक स्पीच की पाकिस्तान बनने के बाद, और उसमें वो स्पीच ये थी कि तमाम लोग जो हैं वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखना चाहते हैं, उनमें उनको पाकिस्तान में जो है वो बराबर के हकूक़ जो हैं। अब इसकी बड़ी मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग जो है, कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है कि जी ये क्या था, वो तो सिर्फ मुसलमानों को, कायद-ए-आज़म का मुकदमा ही अक़लियत था, मुसलमान एक अक़लियत थे, उनके लिए लड़े थे, तो आगे हमने अक़लियतों को कैसे इग्नोर करना था, आगे हमने मतलब अक़लियतों को देनी थी। सेकंड थिंग ये थी कि जो रिलीजन है उसकी नेचर जो है उसमें क्या होगी स्टेट के अंदर। अच्छा, ये भारत में भी प्रॉब्लमेटिक था, ये सिर्फ पाकिस्तान में प्रॉब्लमेटिक नहीं था। एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल पूछा कि जी ये आप पाकिस्तान बनाने जा रहे हैं तो ये पाकिस्तान में क्या मौलवियों की हुकूमत होगी? तो उन्होंने बरजस्ता कायद-ए-आज़म ने जवाब दिया कि आपका उस हुकूमत के बारे में क्या ख्याल है जो भारत में पंडित चलाएंगे। बिल्कुल, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है एक मजहबी निस्बत है, महात्मा गांधी जो है एक मजहबी निस्बत है, वहां भी ये मजहब। लास्ट बात, यानी अगर आपने लिविंग हिस्ट्री में जाना है, आज के दिन इसको देखना है कि भारत की स्टेट में जो रिलीजन है उसकी नेचर किस तरह डिस्टर्ब और कंफ्यूज्ड है, तो आप वाघा बॉर्डर चले जाएं तो एक गेट उधर है भारत का, एक हमारा है। हमारे गेट के ऊपर जो है ना अल्लाह लिखा हुआ है, जो रिप्रेजेंट करता है कि जी हाँ मुसलमान मतलब मेजॉरिटी में है, या जो दूसरी तरफ जो है वो 3 मज़ाहब की अलामत नहीं है,
दूसरी तरफ त्रिमूर्ति बनी हुई है जो सिर्फ हिंदू मत की इलामत है। हालांकि जो परेड फौजी कर रहे हैं वो सारे सिख हैं, यानी कि ना सिखों को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ना मुसलमानों को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ना क्रिश्चियन को रिप्रेजेंट किया जा रहा है। तो ये वाघा बॉर्डर जाके जो है इसकी आज भी देख लें कि ये नेचर ऑफ रिलीजन जो है स्टेट के अंदर ये यहीं प्रॉब्लमेटिक नहीं है, ये भारत के अंदर भी जो है वो उसी तरह प्रॉब्लमेटिक चल रही है। और इसको जो है वो कंसेंसस के जरिए मतलब करना है, यानी कायदे आज़म अपनी सिंगल वर्डिक्ट से इसको हल करके नहीं जा सकते थे कि नेचर ऑफ रिलीजन जो है वो क्या होगी स्टेट के अंदर। सही। तो आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। हम चाह रहे थे कि हम खासी डिटेल में बात करते रहे क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, तो ये तो इतना बड़ा टॉपिक है कि इस पर जितनी भी गुफ्तगू की जाए वो कम पड़ सकती है। थैंक यू सो मच, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद दोबारा से आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। सो नाज़रीन, प्रोग्राम के हिस्से में जी हम स्पेशल बर्थडे जो हैं वो विश करने वाले हैं और आज सबसे ज़्यादा स्पेशल बर्थडे कायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की भी सालगिरह है और मौजूदा सीएम साहिबा के वालिद साहब हैं जी। और हमेशा से हम देखते रहे हैं कि खुसूसी तकारीब होती हैं जी 25 दिसंबर को, जहाँ पर लीगी रहनुमा जितने भी हैं वो केक कटिंग की तकारीब करते हैं। सो बहुत ज़्यादा स्पेशल बर्थडे हम विश करना चाहेंगे जी खुसूसी तौर पर नवाज शरीफ साहब को। उनके लिए बहुत सारी नेक तमन्नाएं, बहुत सारी नेक ख्वाहिशात। विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को खुसूसी सालगिरह एक बार फिर से मुबारकबाद देना चाहेंगे। बहुत सारी एक तमन्नाएं, बहुत सारी नेक ख्वाहिशात सिटी 42 की जानिब से, टीम सिटी 10 की जानिब से। विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे वंस अगेन। ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक। और एक और बर्थडे विश करने जा रहे हैं जी नूरुल ऐन हैं जी, सीनियर एसोसिएट प्रोड्यूसर हैं प्रोग्राम नूरे से, जो आप 24 न्यूज़ पर देख रहे हैं जी, उनके प्रोड्यूसर रहेंगे। तो नूर को हम बहुत सारी सालगिरह की मुबारकबाद देना चाहेंगे। नूर, विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। आपके लिए बहुत सारी नेक तमन्नाएं, बहुत सारी नेक ख्वाहिशात। हैप्पी बर्थडे टू यू। नूर को हम एक बार फिर से सालगिरह की मुबारकबाद कहना चाहेंगे। जिनकी आज बर्थडे थी वो लिस्ट हमारे पास मौजूद है, टाइम की कमी की वजह से हम शामिल नहीं कर सके। इंशाल्लाह कल के प्रोग्राम में ज़रूर शामिल करेंगे। अभी जो है वो शामिल कर लेते हैं सेगमेंट माल का हाल। आज की लिस्ट है जी करेंसी रेट की, आपके साथ शेयर करें। इसके साथ ही आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा। और जितने भी हमारे मसीही बहन भाई हैं अपना क्रिसमस का त्यौहार मना रहे हैं, उनके लिए भी बहुत सारी तमन्नाएं, नेक ख्वाहिशात कि वो अपना त्यौहार बहुत ही अच्छे तरीके से बनाएं। और तमाम लोगों से ये गुजारिश है कि जी अपनी मसीही बहन भाइयों का आज के दिन खुसूसी तौर पर ख्याल रखें। हमें इजाज़त दीजिए, कल सेम टाइम पर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।